अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। लिब्रा ज़ोडिक साइन यानी बुर्ज मीज़ान से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनो हज़रात के लिए अगस्त का महीना कैसा होगा। इस महीने में आप अपनी ज़िंदगी में कैसी नई कामयाबियाँ हासिल कर सकते हैं। प्लैनेट्स आपको कैसे असरात से नवाजेंगे। किन शोबाए ज़िंदगी में आप तरक्की करते नज़र आ सकते हैं और किन किन सेक्टर्स में आपको एहतियात करने की ज़रूरत होगी। आपकी धन दौलत, रुपए पैसे के मामलात, कारोबार, करियर और नौकरी के मामलात, आपकी ज़ाती शख्सियत, रोज़मर्रा ज़िंदगी, आपकी सोशल लाइफ, रूहानी ज़िंदगी, मोहब्बत और इज़्दवाजी लाइफ, औलाद के मामलात, अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपकी तालीमी ज़िंदगी, गर्ज तमाम तर शोबे ज़िंदगी में अगस्त के महीने में प्लैनेट्स कैसे असरात मुरतब करेंगे। अगर आपका ज़ोडिक साइन लिब्रा है तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल फैज़ आलम टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, लिब्रा ज़ोडिक साइन यानी बुर्ज मीज़ान से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद बुनियादी तौर पर शफीक किस्म के लोगों में शुमार होते हैं। अगस्त का महीना आपके लिए किसी नई शुरुआत की वजह बन सकता है। इस महीने में आपके ज़ायचे के 8वें घर में यूरानस क़याम पज़ीर रहेगा। यूरानस अगस्त का तमाम महीना बुर्ज सौर में गुजारेगा, जिससे वाज़े इशारा मिलता है कि आप जिद्दत पसंदी की तरफ बढ़ते जाएंगे। पुराने तौर अतवार को छोड़कर आप नए तरीके इख्तियार करेंगे। दकियानूसी ख्यालात और पुराने ज़माने की बातों से ज़्यादा आप मॉडर्न दुनिया के ख्यालात, इन्वेंशंस और नज़रियात पर नज़र रखेंगे। आपके ज़ायचे के 8वें घर में यूरानस का क़याम आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी में भी नयापन पैदा करने का बायस बनेगा। आपका काम करने का अंदाज बदल जाएगा। आपकी घरेलू ज़िंदगी में आप नई नई तब्दीलियां करते नजर आ सकते हैं। घर की बिगड़ी हालत को दुरुस्त करने, घर में नया साजो सामान खरीदने, खुसूसन इलेक्ट्रिकल अशिया, ऑनलाइन दुनिया से मुंसलिक अशिया, IT से रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट्स, बिजली और इलेक्ट्रॉनिक्स से मुंसलिक अशिया की खरीदारी आपकी पहली तरजीह में होगी। इस महीने में आपका कम्युनिकेशन अपने ख़ानदान और घर के अफराद से ज़्यादा होगा। आपको घर के अफराद के साथ बैठकर अहम मामलात को डिस्कस करने का मौका मिलेगा। आपके जदीद और मॉडर्न ख्यालात आपकी घरेलू ज़िंदगी में इस्तेहकाम लाने का बायस बनेंगे। अगस्त के महीने में आपकी सोशल ज़िंदगी में भी काफ़ी गहमा गहमी देखने में आएगी। सूरज आपके ज़ायचे के 11वें घर में 22 अगस्त तक तुरफा की हालत में रहेगा। सूरज का दोस्ताना उमूर के घर में क़याम आपकी सोशल रेपुटेशन और हैसियत को बेहतर करने में मददगार साबित होगा। सोसाइटी में आपकी इज्जत तो आबरू बढ़ेगी। आप सोशल वेलफेयर के कामों की तरफ मुतवज्जो होंगे। दोस्त अहबाब में आपको काबिल कदर निगाहों से देखा जाएगा। आपकी जहानत, एतमाद और जोश व जज्बा इस महीने में बढ़ा हुआ रहेगा। सूरज का 22 अगस्त तक आपके ज़ायचे के 11वें घर में क़याम पॉजिटिव नज़रात का हामिल होगा, जिससे आपकी रूमानवी ज़िंदगी, आपके इज़्दवाजी मामलात, आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी, करीबी रिश्तेदार, बहन भाइयों, अजीज़ो अकारब से ताल्लुकात और आपकी तालीमी ज़िंदगी पर मुस्बत असरात मुरतब होंगे। सूरज आपके ज़ायचे के 11वें घर में 22 अगस्त तक क़याम पज़ीर रहते हुए आपको दोस्तों से वाबस्ता उम्मीदों में कामयाबी अता करेगा। इसी तरह आपकी दिली ख्वाहिशात में से भी कोई ख्वाहिश 22 अगस्त तक पूरी हो सकती है। सोसाइटी में आपका आना जाना बढ़ेगा। दोस्तों से मफादात का हुसूल आसान होगा। इस महीने में आप में ऐसी एबिलिटी होगी कि आप दुश्मनों को भी अपना दोस्त बना सकते हैं। आपकी ज़िंदगी में इस महीने नए लोग शामिल होंगे। आप बाअसर शख्सियात, साहिब इक़्तिदार लोगों और काम वाले लोगों से ताल्लुकात बनाने में 22 अगस्त तक कामयाबी हासिल करेंगे। आपकी किस्मत भी इस महीने आपका भरपूर साथ देगी। मुश्तरी और मरीख आपके ज़ायचे के 9वें घर में ये तमाम महीना गुजारेंगे, क्योंकि मुश्तरी बुर्ज 14 में कदरे कमज़ोर होता है, लेकिन ज़ाती तौर पर साथ सारा होने के नाते किस्मत आजमाई के मामलात में रुकावटों को दूर करने का बायस बनेगा। इसी तरह मरीख आपको जुर्रत, हिम्मत और दिलेरी अता करेगा। आप रिस्क लेंगे और आपके लिए गए रिस्क आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे। बैरून मुल्क सफरी हवाले से आपके इरादों में मजबूती आएगी। सफरी दस्तावेज़ात, वीज़े के मामलात, इमिग्रेशन के मसाइल, बैरून मुल्क रिहायशी मसाइल और जॉब्स के इश्यूज़ आप इस महीने में बेहतर अंदाज में हल कर सकते हैं। आपकी किस्मत आपको इस महीने कामयाबी से नवाजेगी। इसकी वजह से इनामी स्कीम्स, लकी ड्राज और कुरानंदाजियों में आपका नाम सरे फहरिस्त हो सकता है। आपकी किस्मत इस महीने में
آپ کو مال و دولت دلوانے کا بھی باعث بنے گی، کیونکہ مریخ آپ کا دولت کا پلانٹ ہے جو خانہ قسمت میں اس تمام مہینے گردش کرتا رہے گا، جس کی وجہ سے آپ کو غیر متوقع طریقے سے دولت ملنے کے قوی امکانات موجود رہیں گے۔ مریخ جو کہ آپ کا محبت کا سیارہ ہے، تمام مہینے نئے گھر میں گردش پذیر رہے گا، جو یہ اشارہ دیتا ہے کہ محبت کے معاملات میں بھی آپ کی قسمت کا پلہ بھاری رہے گا۔ آپ من چاہے شخص کے قریب ہو سکتے ہیں۔ اظہار محبت کرنے کے لیے بھی اگست آپ کے لیے اچھا مہینہ ہوگا۔ اس مہینے میں رومانوی زندگی میں موجود رکاوٹوں کا آپ بڑی دیدہ دلیری سے مقابلہ کریں گے۔ محبت کے حوالے سے آپ کا جوش و جذبہ اس مہینے قابل دید ہوگا۔ ایسے لبرا خواتین و حضرات جو شادی شدہ ہیں، آپ کی ازدواجی زندگی میں رکاوٹوں، مسائل اور تنازعات کے خاتمے کے حوالے سے سورج، مریخ اور مشتری کی نظرات آپ کی ہمنوا ہوں گی، جس کی وجہ سے ازدواجی زندگی میں استحکام اور آپسی ہم آہنگی میں اضافہ ہوگا۔ میاں بیوی کے رشتے میں خصوصی قسم کی انسیت اور جوش و خروش پایا جا سکتا ہے۔ آپ کی ازدواجی زندگی اور رومانوی زندگی میں آپ اس مہینے لیڈ کرتے نظر آئیں گے اور خوشیاں سمیٹتے دکھائی دے سکتے ہیں۔ قانونی مقدمات اور قانونی پیچیدگیوں کے حوالے سے بھی اگست کا مہینہ آپ کے لیے شاندار مہینہ ثابت ہوگا، جس میں قانونی مقدمات میں آپ کی فتح و نصرت یقینی دکھائی دیتی ہے۔ وراثتی معاملات کو آگے بڑھانے، خاندانی تنازعات کو حل کرنے، ازدواجی زندگی میں مسائل کو ختم کرنے اور روٹھے دوستوں کو منانے کے لیے اگست کا مہینہ آپ کے لیے ایک شاندار مہینہ ہوگا۔ اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو علمی زندگی میں بھی آپ نیا ولولہ اور جوش و خروش دیکھیں گے۔ بہن بھائیوں اور عزیز و اقارب کے ہاں آنا جانا بڑھے گا۔ اگر آپ تعلیمی نتائج کے منتظر ہیں تو اگست کے مہینے میں آپ کی تعلیمی زندگی میں آپ کو مثبت نتائج موصول ہوں گے۔ البتہ آپ کی روحانی حالت اس مہینے میں کافی زیادہ کمزور ہو سکتی ہے۔ آپ زیادہ دنیا پرست قسم کے میزان فرد کے طور پر ظاہر ہو سکتے ہیں، جو دنیاوی خوشیوں اور دنیاوی سہولیات کے لیے کوششیں کرتے نظر آ سکتے ہیں۔ آپ کے ذائچے کے 12ویں گھر میں مرکری 5 سے 15 اگست تک حبوط کی حالت میں ہوگا۔ مرکری کا آپ کے ذائچے کے 12ویں گھر میں حبوط یہ اشارہ دیتا ہے کہ بعض میزان افراد تشدد اور انتشار پسندانہ سرگرمیوں میں بھی ملوث ہو سکتے ہیں۔ روحانی طور پر کمزوری آپ کو خفیہ دشمنوں کی چالوں اور خطرات میں مبتلا کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ بعض حقائق کو مد نظر رکھنا بھول سکتے ہیں۔ روحانی کمزوری آپ کو جذباتی طور پر بے راہ کا شکار کر سکتی ہے۔ آپ کو چاہیے کہ اس مہینے میں ذکر اذکار کریں، زیادہ باتونی ہونے سے بچیں، جلد بازی سے پرہیز کریں اور چیزوں کو زبردستی سے اپنے حق میں کرنے کی کوشش مت کریں۔ آپ کے ذائچے کے 5ویں گھر میں اس مہینے پلوٹو گردش پذیر رہے گا۔ پلوٹو برج دل میں الٹی چال میں ہوگا، جس سے اشارہ ملتا ہے کہ مستقبل کے حوالے سے ماضی میں کیے گئے آپ کے بعض اقدامات کے نتائج ہو سکتا ہے آپ کی مرضی کے مطابق نہ آئیں۔ پلوٹو کی 5ویں گھر میں الٹی گردش یہ اشارہ دیتی ہے کہ آپ انٹرٹینمنٹ اور تفریحات کے کافی زیادہ شیدائی ہو سکتے ہیں، لیکن انٹرٹینمنٹ میں کھو جانا آپ کو بعض ضروری کاموں کو بھلا دینے کا باعث بن سکتا ہے۔ ایسے میزان افراد جو صاحب اولاد ہیں، پلوٹو کی رجحت آپ کو متنبع کرتی ہے کہ اس مہینے میں اولاد کے معاملات اور ان کے مستقبل کے حوالے سے اقدامات کرنے میں احتیاط کا مظاہرہ کریں۔ کوشش کریں اولاد کے معاملات کو قانونی دائروں میں رہ کر حل کریں۔ آپ کی اولاد پر آپ کو اس مہینے کافی نظر رکھنے کی ضرورت ہوگی۔ ہو سکتا ہے آپ کی اولاد میں سے کوئی غیر قانونی یا غیر مہذب سرگرمیوں میں ملوث پایا جائے۔ اولاد کے معاملات کو آگے بڑھانے، ان کے مستقبل کے حوالے سے اقدامات کرنے اور ان کے معاملات میں کوئی ڈیسیجن لینے میں آپ کو غور و فکر کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہوگی۔ کوشش کریں جلد بازی میں کوئی بھی فیصلہ مت کریں۔ آپ کی صحت کے حوالے سے اگست کا مہینہ ایک ناقص مہینہ ہوگا۔ زحل اور نیپچون آپ کے ذائچے کے 6 گھر میں اس مہینے الٹی گردش میں ہوں گے، جس سے صحت کے حوالے سے آپ کو سخت پریشانیوں کا سامنا ہو سکتا ہے۔ آپ کے کھانے پینے کا نظام متاثر ہو سکتا ہے۔ آپ کی منفی عادات آپ کے لیے درد سر بن سکتی ہیں۔ اسی طرح شریک حیات کی صحت یا ماتحت لوگوں کی صحت کے مسائل بھی سر اٹھا سکتے ہیں۔ زحل اور نیپچون کی رجحت
आपके जायचे के छठे घर में आपके कारोबारी मामलात, आपकी प्रोफेशनल जिंदगी और नौकरी के मामलात को भी डिस्टर्ब करती नजर आती है। आपकी तवज्जो शायद अपनी प्रोफेशनल जिंदगी पर कम रहे। इसके अलावा रुपए, पैसे, कारोबार, करियर और दौलत के मामलात में आपको शरीक हयात या मातहत लोगों से नुकसान का भी अंदेशा रहेगा। कारोबारी मामलात और प्रोफेशनल लाइफ में आपकी सोचें नॉन रिलायबल हो सकती हैं। कारोबार, करियर और सेहत हो सकता है इस महीने में आपकी पहली तरजीह न हो। आपको मुतनब्बे किया जाता है कि इस महीने अपनी खुराक और खाने पीने का ध्यान रखें, अपने आराम का भरपूर ख्याल रखें। कारोबार, करियर और दौलत के मामलात में किसी पर भी अंधा एतमाद मत करें, क्योंकि आपको धोखा दिए जाने के असरात मौजूद रहेंगे। आपके खिलाफ साजिशें और प्रोपोगेंडा भी किया जा सकता है। मुअज़्ज़ज़ मीज़ान ख़वातीन व हज़रात, आपको मालूम होना चाहिए इंसान की मनफी आदत इंसान के लिए हमेशा ही मसाइल का बायस बनती हैं। वो लोग जो अपनी मनफी आदत को कंट्रोल करने के ख्वाहिशमंद रहते हैं और कोशिश करते हैं कि खुद में मौजूद नेगेटिव हैबिट्स, आदत और ख्यालात को ख़त्म कर दें, वो हमेशा मुस्बत नताइज हासिल करते हैं। लेकिन जो शख्स भी अपनी ज़ात से बाहर निकल नहीं पाता, वो खुद को एक शेल में मुक़य्यद कर लेता है। आपको चाहिए कि अगस्त के महीने में मुस्तकबिल के हवाले से इक़दामात करते हुए चंद हक़ाइक़ को मद्देनज़र रखें, क्योंकि जो भी बिल्डिंग या इमारत मजबूत बुनियादों पर नहीं खड़ी होती, उसके गिरने का इम्कान रहता है। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी व नासिर हो। मुअज़्ज़ज़ स्कॉर्पियंस ख़वातीन व हज़रात, अगस्त 2024 आपके लिए एक ऐसा महीना साबित होगा जिसमें आपका कारोबार फ्लरिश करेगा। आप कारोबारी ज़िंदगी और प्रोफेशनल लाइफ में इस महीने 22 अगस्त तक अपने औज पर हो सकते हैं। कारोबारी हलके में आपके ताल्लुकात में वुसअत पैदा होगी। कारोबार की बिगड़ी हुई सूरत हाल को दुरुस्त करने, कारोबारी रेपुटेशन को बहाल करने, अपनी प्रोफेशनल एबिलिटीज का लोहा मनमाने, और अगर आप नौकरी करते हैं तो किसी आला पोजीशन तक पहुंचने के लिए 22 अगस्त तक के दिन आपके लिए इंतहाई लकी दिन होंगे। इन दिनों में आपके जायचे के 10वें घर में सूरज अपनी तुरफा की हालत में होगा, जो आपकी कारोबारी समझ बूझ में इजाफा करेगा। अगर आप नौकरी करते हैं तो आप अपने सीनियर्स और बॉसेस को अपनी कारकर्दगी से मुतमईन कर सकते हैं। आप दूसरों का एतमाद जीतने में भी इस महीने मुकम्मल तौर पर कामयाब रहेंगे। कारोबारी मुआहदे करने, नए कारोबारी एग्रीमेंट्स पर अमल दरामद करने, कारोबार और करियर के हवाले से संजीदा इक़दामात लेने के लिए अगस्त आपके लिए इंतहाई फायदेमंद महीना साबित होने वाला है। इस महीने में आपकी धन दौलत में भी इजाफा देखने में आएगा। आप ज्यादा पैसा कमा सकते हैं। कारोबार में बेहतरी आपकी फाइनेंशियल पोजीशन को स्टेबल और मुस्तहकम करने का बायस बनेगी। इस महीने में आप अपनी सेहत पर भी काफी पैसा खर्च करेंगे। आपकी सेहत आपकी प्रोफेशनल जिंदगी में आगे बढ़ने में कोई भी रुकावट पेश नहीं करती नजर आती, बल्कि आप अपनी सेहत के हवाले से ज्यादा मुतमईन और मसरूर दिखाई दे सकते हैं। किसी नए प्लान पर अमल करने, कारोबारी जिंदगी में नए प्रोजेक्ट्स को शुरू करने, नई नौकरी हासिल करने और अपने ख्वाबों की तकमील के लिए किसी नए आगाज में जाने के लिए आपके पास इस महीने काफी अच्छे मौके हो सकते हैं। आपके जायचे के 8वें घर में मुश्तरी और मरीख इस तमाम महीने गर्दिश पजीर रहेंगे, जिससे आपकी विल पावर में इजाफा होगा। आप दलेरी, हिम्मत और जुर्रत से स्टेप्स लेंगे। किसी भी फैसला साजी के मरहले में आप अच्छे डिसीजंस करेंगे। ऐसे अकरब ख़वातीन व हज़रात जो शादीशुदा हैं और आपके ससुराल में अगर इख्तिलाफात चल रहे हैं तो अगस्त का महीना इन इख्तिलाफात को ख़त्म करने का बायस बनेगा। आप रूहानी तौर पर भी बेहतर रहेंगे, जिसकी वजह से आप हक़ाइक़ को मद्देनज़र रखेंगे। आप वक्ती फ़वाइद के बजाय देर पा फ़वाइद के हुसूल के लिए सरगर्दा नजर आएंगे। रूहानी तौर पर बेहतर हालत आपकी छठी हिस्स की कारकर्दगी को बढ़ाने का बायस बनेगी। आपका वजदान और आपका बातन आपको गाइड करेगा। आप बेहतर अंदाज में सोच विचार के मराहिल को तय करेंगे और बेहतरीन नतीजे अखज़ कर सकने में कामयाब हो सकते हैं। किसी नए रूहानी सफर के आगाज के लिए भी अगस्त का महीना आपके लिए लकी होगा। रूहानी उस्ताद से मिलने, रूहानी उस्ताद से गाइडेंस लेने, किसी रूहानी शख्सियत के करीब होने और रूहानी तौर पर अपनी सलाहियतों को बढ़ाने के लिए
آپ اس مہینے میں سر فہرست نظر آ سکتے ہیں۔ آپ ہار اور جیت کے خوف سے آزاد ہو کر اپنے روحانی سکون کے لیے اس مہینے کام کرتے نظر آئیں گے۔ آپ کی رومانوی زندگی، محبت کے معاملات اور ازدواجی لائف کے حوالے سے بات کی جائے تو آپ کے خانہ محبت میں اس مہینے یورانس گردش پذیر رہے گا۔ یورانس کا خانہ محبت میں قیام آپ کی رومان پر بھی میں اضافے کا باعث بنے گا۔ آپ محبت کے حوالے سے خوبصورت خیالات اور سوچوں کی زد میں رہیں گے۔ آپ کی خواہشات میں اضافہ ہوگا۔ اگر آپ غیر شادی شدہ ہیں تو یہ دن ایسے دن ہوں گے جن میں شادی کی خواہش شدت اختیار کر سکتی ہے۔ اظہار محبت کرنے اور محبت کو حاصل کرنے کے لیے آپ اس مہینے نت نئے طریقے اختیار کر سکتے ہیں۔ آپ کے رجحانات میں مثبت بدلاؤ آئے گا جس کی وجہ سے آپ کی شخصیت دوسروں کو متاثر کرتی رہے گی۔ اسی طرح اگر آپ شادی شدہ ہیں تو آپ کا لائف پارٹنر آپ میں زیادہ دلچسپی لے گا۔ یورانس آپ کے ذائچے کے 7ویں گھر میں قیام پذیر رہتے ہوئے آپ کو انٹرنیٹ، آئی ٹی اور جدید ماڈرن دنیا کے قریب رکھے گا۔ ایسے اقرب خواتین و حضرات جو آئی ٹی کے شعبہ جات سے وابستہ ہیں، سائنس کے شعبوں سے منسلک ہیں یا فیشن انڈسٹری سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کی زندگی میں اس مہینے کوئی نیا رومانس داخل ہو سکتا ہے۔ محبت اس مہینے میں آپ کو اندرونی سکون فراہم کرتی نظر آتی ہے۔ البتہ اگر منفی حوالے سے بات کی جائے تو آپ کی خاندانی زندگی اگست کے مہینے میں کافی پیچیدہ صورتحال اختیار کر سکتی ہے۔ والدین کے ساتھ اختلافات پیدا ہونے کا بھی اندیشہ رہے گا۔ پلوٹو آپ کے ذائچے کے 4تھے گھر میں یہ اشارہ دیتا ہے کہ آپ خاندانی زندگی میں بعض مفادات کے حصول کے لیے کافی زیادہ ایگریسو دکھائی دے سکتے ہیں۔ آپ غیر قانونی طریقہ کار اختیار کر سکتے ہیں اور خدا نخواستہ آپ میں پا لینے اور حاصل کر لینے کی جستجو منفی حیثیت اختیار کر سکتی ہے۔ آپ کو اس مہینے میں اپنی گھریلو زندگی میں کسی بڑی تبدیلی سے گریز کرنا چاہیے، خصوصاً فیملی لائف میں جلد بازی سے کوئی بھی فیصلہ مت کریں۔ کوشش کریں مکمل افہام و تفہیم کا مظاہرہ کریں۔ پلوٹو کا ریٹروگریڈ آپ کے گھریلو امور میں عدم استحکام پیدا کرنے کا باعث بنے گا۔ آپ کی ماضی میں کی ہوئی کوئی غلطی آپ کے سامنے آ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ اپنی گھریلو ذمہ داریوں سے بھی پہلو بچاتے نظر آ سکتے ہیں۔ آپ کو اس مہینے میں اپنے خاندان اور اپنے فیملی کے افراد سے خصوصی تعلق قائم کرنے کی ضرورت ہوگی، ورنہ آپ کی خاندانی زندگی تباہی کے مرحلے میں داخل ہو سکتی ہے۔ آپ کے ذائچے کے 5ویں گھر میں اس مہینے زحل اور نیپچون ریٹروگریڈ میں رہیں گے۔ زحل اور نیپچون کا ریٹروگریڈ آپ کو مستقبل کے حوالے سے بعض اقدامات کرنے سے روکتا نظر آئے گا۔ مستقبل کے حوالے سے پلانز اور پروجیکٹس پر عمل درآمد کرنے میں آپ ہچکچاہٹ کا شکار ہو سکتے ہیں۔ آپ کی قسمت بھی اس مہینے کمزور رہے گی۔ زحل اور نیپچون کے ریٹروگریڈ کی نظرات آپ کو قسمت آزمائی کے کسی مرحلے میں نقصان پہنچانے کا باعث بن سکتی ہیں۔ کوشش کریں اگست کے مہینے میں انعامی اسکیمز، لکی ڈراز اور قرآن اندازیوں میں حصہ لینے سے گریز کریں۔ کوشش کریں معاملات کو سیدھے طریقے سے حل کریں۔ اگر آپ صاحب اولاد ہیں تو آپ کو اس مہینے میں اپنی اولاد پر بھی خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کی اولاد کو اس مہینے کافی زیادہ خطرات ہو سکتے ہیں۔ وہ نامناسب لوگوں سے تعلقات بڑھا سکتے ہیں، ان کو دھوکہ دیے جانے اور سازشوں کا خطرہ رہے گا۔ اسی طرح جادو اور تعویذات کے خطرات بھی آپ کے سر پر منڈلاتے رہیں گے۔ ایسے اقرب خواتین و حضرات جو بیرون ملک سفر کے خواہش مند ہیں، ہائر ایجوکیشن کے لیے کسی دوسری کنٹری میں جانا چاہتے ہیں، حج و عمرہ یا زیارات کے حوالے سے سفر کرنے کے خواہش مند ہیں، آپ کے لیے بھی اگست کا مہینہ زیادہ فائدہ مند مہینہ شاید ثابت نہ ہو، کیونکہ زحل اور پلوٹو کی رجت کی نظرات آپ کی بیرون ملک سفری زندگی میں آپ کو تنہا کر دینے والے اثرات دیں گی۔ اس کے علاوہ آپ کو بیرون ملک سفری معاملات میں دھوکہ دیے جانے کا بھی اندیشہ رہے گا۔ کوشش کریں اگست کے مہینے میں ناقابل اعتماد لوگوں سے دور رہیں، اپنے رازوں کی حفاظت کریں اور اپنے اہم معاملات میں صرف قابل اعتماد لوگوں کی مدد حاصل کریں۔ آپ کی سوشل لائف اور قریبی تعلقات کے حوالے سے اگست کا مہینہ ایک ناقص مہینہ ہوگا۔ آپ کے ذائچے کے 11ویں گھر میں مرکری اور وینس اس مہینے نحس اثرات دیتے نظر آئیں گے، جس کی وجہ سے دوستوں سے اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں، بعض دوستیاں ٹوٹ سکتی ہیں اور دوستوں میں سے کوئی آپ کے خلاف بھی ہو سکتا ہے۔ دوستوں سے وابستہ امیدوں میں آپ کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کی سوشل لائف میں آپ اس مہینے تنہائی کی طرف جاتے
जाते मालूम हो सकते हैं। आपकी दिली ख्वाहिशात के हुसूल में आपको नाकामी का मुंह देखना पड़ सकता है। सोशल हलके में आपको अपनी इज्जत व आबरू को बचाने के लिए इस महीने काफी ज्यादा मेहनत करना पड़ेगी। अगर आप फेम और शोहरत चाहते हैं तो आपको कुछ ऐसा करना होगा जो गैर मामूली है। इसी तरह अगर आप तालीम से वाबस्ता हैं, यानी अगर आप स्टूडेंट हैं, तो आपकी तालीमी जिंदगी में भी आपको रुकावटों का सामना रहेगा। आपके इर्द गिर्द गैर तालीमी माहौल हो सकता है। आपको इस महीने में करीबी सफर करने के भी कम मौके मिल सकते हैं। मरकरी और वीनस के नेगेटिव असरात इस महीने में आपको मुतनब्बे करते हैं कि ज्यादा सफर से गुरेज करें, और अगर किसी मजबूरी की बिना पर आपको सफर करना पड़ जाए तो एहतियात के तमाम तर तकाज़ों को पूरा रखें। कोशिश करें सफर के आगाज से पहले सदका जरूर दें। मंगनी और रिश्ता तय करने के मामलात के हवाले से भी अगस्त का महीना अच्छा महीना नहीं होगा। जोल और नेपच्यून की नजरात ये इशारा देती हैं कि इन मामलात से गुरेज करें ताकि किसी भी गैर मामूली सूरत हाल से बच सकें। मुअज़्ज़ज़ अक़रब ख़वातीन व हज़रात, आपको मालूम होना चाहिए इंसान का मुक़द्दर इंसान की ज़िंदगी को तब्दील करने में अपना आम किरदार अदा करता रहता है। इंसान जितनी भी कोशिश कर ले मुक़द्दर से आगे नहीं बढ़ सकता। अलबत्ता बाज़ मामलात में खुदा ने इंसान को कंट्रोल और कुव्वत अता की है। मुक़द्दर इंसान को उस जगह से रिस्क और मालो दौलत देता है जहाँ तक इंसान का वहमो गुमा भी न जाता हो। आपको चाहिए कि खुदा की रज़ा पर राज़ी रहें और अपने मुक़द्दर को तस्लीम करें। अपनी ज़िंदगी में आम तब्दीलियों के लिए मुस्बत अंदाज में कोशिश करें और इल्म की रोशनी में फैसले करें। आपको मालूम होना चाहिए जहालत घुप अंधेरे का नाम है। जहालत वो मर्ज है कि जिससे लाहक हो जाए वो ला इलाज हो जाता है। आपको चाहिए कि अहले इल्म लोगों के नज़दीक रहें और इल्म के ज़रिए हक और रिज़्क़ रोज़ी की तलाश करें। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी व नासिर हो। सजिटेरियस ज़ोडिएक साइन यानी बुर्ज कौस से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के लिए अगस्त का महीना इंतहाई दिलचस्प और इंटरेस्टिंग महीना होगा, क्योंकि इस महीने में आप ज़ाती तौर पर खुशो खुर्रम रहेंगे। आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। आप अपनी खुद एतमादी में इजाफा देखेंगे, जिसकी वजह से आप बड़े बड़े चैलेंजेस को भी फेस करने के लिए तैयार रहेंगे। दुश्मनों के मुकाबले में आप इस महीने बहुत बेहतर कारकर्दगी दिखा सकते हैं और अपने दुश्मनों को मात दे सकते हैं। आपके जायचे के नए घर में इस महीने सूरज का कब्जा रहेगा। सूरज 22 अगस्त तक अपनी तुरफा की हालत में होगा। नए घर का हुक्मरान होने के नाते सूरज बुर्ज असद में आपको किस्मत से गैर मामूली फवायद दिलवा सकता है। अगर आप कुरानदाजियों में हिस्सा लेते रहते हैं या किस्मत आजमाई के खेलों में पार्टिसिपेट करते हैं तो आपको इनामात व इकराम मिल सकते हैं। आप गैर मामूली तौर पर बेतहाशा दौलत हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा आप फेम और शोहरत की बुलंदियों तक भी पहुंच सकते हैं। आपकी किस्मत इस महीने में आपका मुकम्मल साथ देती नजर आती है, जिसकी वजह से मोहब्बत के मामलात में भी आपको तरक्की मिलेगी। आप सोशल जिंदगी में नए लोगों से मिलेंगे और आपकी दोस्ती का दायरा भी वसी होगा। इस महीने में आपकी मजहबी दिलचस्पियों में भी इजाफा देखने में आएगा। मजहबी उलूम को सीखने के लिए आपकी तलबे इल्म बढ़ेगी। आपकी दूरअंदेशी और पर्दे के पीछे तक देखने की सलाहियत में भी इजाफा देखने में आएगा। अगर आप बैरून मुल्क सफ़र के ख्वाहिशमंद हैं, यानी अगर आप हायर एजुकेशन, नौकरी, कारोबार या किसी मजहबी सफ़र के लिए किसी दूसरी कंट्री जाना चाहते हैं तो इस हवाले से भी आपका पल्ला भारी रहेगा। आप सफरी मुश्किलात को बआसानी अबूर कर लेंगे। आपके सफ़र आसान और दिलचस्प होंगे। आपके सीखने का दायरा चूँकि इस महीने में वसी होता रहेगा, जिसकी वजह से आप दौरान सफ़र गैर मामूली उलूम हासिल कर सकते हैं। अगर आप सूफियाना तर्ज फ़िक्र रखते हैं तो अगस्त के महीने में 22 अगस्त तक के दिन
ایسے دن ہوں گے جو آپ کی صوفیانہ فکروں اور سوچوں میں مضبوطی اور علم کے نئے راستے کھولنے کا باعث بنے گی۔ سورج آپ کے ذائچے کے نئے گھر میں 22 اگست تک آپ کو قانونی مقدمات میں بھی کامیابی عطا کرے گا۔ امیگریشن کے معاملات میں آپ اس مہینے کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ ڈاکومنٹیشن کے معاملات میں رکے ہوئے کام جاری ہوں گے۔ آپ کی زندگی سے رکاوٹوں، تاخیر اور التوا کا خاتمہ ہوگا۔ آپ کی شہرت اور فیم میں بھی 22 اگست تک اضافہ ہو سکتا ہے۔ آپ کی دانشمندی، عقلی صلاحیتیں اور تخلیقی ایبلٹیز میں بھی اضافہ ہوگا۔ آپ سیکھنے کے موڈ میں ہوں گے اور نہ صرف آپ خود سیکھیں گے بلکہ آپ دوسروں کو بھی سکھاتے نظر آئیں گے۔ آپ کی پروفیشنل لائف اور روپے پیسے کے معاملات کے حوالے سے بھی اگست کا مہینہ ایک بہتر مہینہ ہوگا۔ گو کہ مرکری اور وینس اس مہینے میں آپ کی پروفیشنل زندگی میں نیگیٹو کردار ادا کر سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کاروباری زندگی میں نامناسب فیصلے کر سکتے ہیں، جلد بازی کے رجحان میں بھی مبتلا ہو سکتے ہیں اور نئے کاروبار یا نوکری کی کوششوں میں بھی آپ کو ناکامی مل سکتی ہے۔ لیکن اگر آپ پرانے طریقہ کار کو چھوڑ کے جدید اور ماڈرن دنیا سے منسلک ہو جائیں تو آپ کے لیے بہتر نتائج آ سکتے ہیں۔ آپ کے ذائچے کے چھٹے گھر میں جدید دنیا کا پلانٹ یورانس تمام مہینے مثبت حالت میں گردش پذیر رہے گا، جو آپ کو اپنے شریک حیات اور ماتحت لوگوں سے آپ کی پروفیشنل لائف میں مدد دلوائے گا۔ آپ کے ذائچے کے چھٹے گھر میں یورانس کا مثبت قیام یہ اشارہ دیتا ہے کہ آپ انٹرنیٹ، آئی ٹی، فیشن انڈسٹری، سائنس اور جدید ماڈرن دنیا سے مل کر بے تحاشا دولت کما سکتے ہیں۔ اگر آپ آئی ٹی اور انٹرنیٹ سے دور ہیں تو آپ کو چاہیے کہ اس مہینے میں ان سے قریب ہو جائیں۔ آپ کی صحت کے حوالے سے اگست کا مہینہ بہتر مہینہ ہوگا۔ آپ کھانے پینے کے زیادہ شوقین دکھائی دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے نظم و ضبط، اپنی عادات و خصائل اور ڈیلی روٹین میں مناسب تبدیلیوں کے ذریعے بڑے فائدے مل سکتے ہیں۔ آپ کے ذائچے کے 7ویں گھر میں یعنی محبت کے گھر میں اس مہینے میں مشتری اور مریخ گردش پذیر رہیں گے۔ مشتری گو کے برجوزہ میں قدرے کمزور ہوتا ہے، لیکن ذاتی طور پر 7 سیارہ ہونے کے ناطے مریخ کے ہمراہ آپ کو محبت کے میدان میں ناکامیوں سے بچائے گا۔ محبت کے میدان میں آپ اس مہینے کافی زیادہ جوش و خروش کا مظاہرہ کرتے نظر آئیں گے۔ آپ اپنے تعلقات محبت اور ازدواجی زندگی میں ایکسائٹمنٹ کا مظاہرہ کریں گے۔ محبت کے ساتھی کے ساتھ آپ کو وقت گزارنے کا موقع مل سکتا ہے۔ اس کے علاوہ رومانوی زندگی یا ازدواجی زندگی میں لائف پارٹنر سے ہم آہنگی میں اضافہ ہوگا۔ محبت اور ازدواجی زندگی میں آپ کو اہمیت دی جائے گی، آپ کی بات کو تسلیم کیا جائے گا۔ ایسے سیجیٹیرینز خواتین و حضرات جن کی لو لائف میں مسائل ہیں، دشمنوں کا خطرہ ہے یا دوسرے افراد آپ کے تعلقات میں رکاوٹیں پیدا کرتے رہتے ہیں، تو آپ ان مشکلات اور رکاوٹوں کو بڑی آسانی سے عبور کر لیں گے۔ مریخ آپ میں ہمت و حوصلہ بڑھائے گا، جس کی وجہ سے آپ مخالفین کو منہ توڑ جواب دیں گے۔ مہینے کا اختتام آپ کی سوشل زندگی کے حوالے سے انتہائی اچھا ہوگا۔ وینس 29 اگست کو لبرا زوڈک سائن میں داخل ہوگا۔ وینس کا 11ویں گھر میں 29 اگست کو داخل ہونا مہینے کے آخری دنوں میں آپ کو سوشل سطح پر مصروفیات عطا کرے گا۔ آپ کی توجہ مہینے کے آخری دنوں میں اپنے آپ سے باہر، اپنے مسائل سے ہٹ کر سوشل دنیا کی طرف ہو جائے گی، جس کی وجہ سے آپ میں ایک نیا جوش و ولولہ پیدا ہو جائے گا۔ لیکن آپ کی تعلیمی زندگی اور آپ کے قریبی حلقے میں آپ کو اس مہینے میں رکاوٹوں کا سامنا ہو سکتا ہے۔ پلوٹو کی رجوع آپ کے ذائچے کے 3رے گھر میں اس تمام مہینے جاری رہے گی۔ ایکویرس زوڈک سائن میں پلوٹو پلانٹ الٹی گردش کرتے ہوئے تعلیمی زندگی میں آپ کو عدم دلچسپی دے سکتا ہے۔ تعلیم پر آپ کا متوجہ رہنا مشکل ہوگا۔ تعلیمی زندگی میں آپ مطلوبہ نتائج حاصل کرنے میں ناکام ہو سکتے ہیں۔ ساتھ کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ آپ کے اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے اسی طرح بہن بھائیوں اور عزیز و اقارب کے ساتھ بھی آپ کے اختلافات بڑھ سکتے ہیں۔ آپ اس مہینے میں چیزوں کو بھول جانے کی بیماری میں بھی مبتلا ہو سکتے ہیں۔ خصوصاً تعلیمی زندگی اور بہن بھائیوں کے رشتے میں آپ کو اس مہینے متوجہ رہ کر چلنے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کو چاہیے کہ اپنے اندر پال لینے کی جستجو اور ہوس کو اپنے قابو میں رکھیں۔ آپ کی خاندانی زندگی اور فیملی لائف کے حوالے سے بھی اگست کا مہینہ ایک ناقص مہینہ ہوگا۔ زحل اور نیپچون یعنی سیٹرن پلانٹ
और नेपच्यून प्लैनेट इस महीने में आपके घरेलू उमूर को ताहुबाला कर सकते हैं, क्योंकि ये दोनों प्लैनेट उल्टी गर्दिश में होंगे, जिससे माजी में अगर आपने खानदानी जिंदगी में कोई कामयाबियां हासिल की हैं तो उनको रिवर्स गियर लग सकता है। आपके वालिदैन के हवाले से आपको इस महीने में इंतहाई मोहतात रहना होगा। वालिदैन की सेहत के इश्यूज सर उठा सकते हैं। इसके अलावा खानदान में विरासती जमीन पर लड़ाई झगड़े का आगाज हो सकता है। नेपच्यून और ज़ुहल की रुजत ये इशारा देती है कि आपका खानदान इस महीने में हो सकता है मसाइल का शिकार रहे। घरेलू जमीन जायदाद के मसाइल को हल करने, घर में किसी नई तामीर व मुरम्मत के आगाज, घर की मुंतकिली या घर को बेचने खरीदने से इस महीने इज्तनाब करें। गैर कानूनी तरीके कार से दूर रहें। मुस्बत सोचें और मुस्बत तौर तरीके अपनाएं। इस महीने में आपकी खानदानी जिंदगी में आपको धोखा दिए जाने का भी अंदेशा रहेगा, लिहाजा खानदानी तल्लुकात को बढ़ाते हुए मोहतात रहें और नाकाबिले एतमाद लोगों से दूर रहें। आपके खानदानी ताल्लुक इस महीने में किसी मनफी खानदान से भी जुड़ सकते हैं, जो आपके लिए बदनामी और रुसवाई का बायस हो सकता है। मुअज़्ज़ज़ सजिटेरियंस ख़वातीन व हज़रात, आपको मालूम होना चाहिए बद से बदनाम बुरा होता है। जिन जगहों पर बदनामी और रुसवाई का अंदेशा हो वहाँ पर जाना इंसान के किरदार को दागदार बना देता है। आपको चाहिए कि ऐसे लोगों से मुंसलिक हो जाएं जिनके किरदार की खूबियों के चर्चे हैं। वो लोग जो बुरे किरदार और बुरी आदत के मालिक हैं, इस महीने में आपके लिए सख्त तरीन मुखालिफ होंगे और आपकी रेपुटेशन, इज्जत और साख को नुकसान पहुंचा सकते हैं। आपको मालूम होना चाहिए हर जीरू और हर वो चीज़ जो सांस लेती है बिल आखिर उसने एक दिन सांस लेना छोड़ देना है। बिल आखिर मौत आ जानी है जो तमाम रंगीनियों को ख़त्म कर देने वाली है। अलबत्ता वो लोग जो खुदाए अज़्ज़ा वजल पर भरोसा रखते हैं और मोहम्मद व आले मोहम्मद से मोहब्बत रखते हैं, वो लोग दुनिया व आखिरत में हमेशा कामयाब व कामरान रहते हैं। मुश्किलात और परेशानियों से निजात के लिए सदकात दें। सदकात सिर्फ ऐसे लोगों को दें जो मुस्तहिक हैं। ऐसा ना हो कि आप गैर मुस्तहिक लोगों को सदका देते रहें लेकिन वो आपके काम ना आ सके, क्योंकि सदका तो सिर्फ मुस्तहिक लोगों के लिए है। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी हो, नासिर हो।